उठा लीजिए। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल अज़ीम रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। प्यारे रब, ये हाथ उठाए जाने के काबिल नहीं, ये ज़बान मांगने के लायक नहीं। मेरे रब, सच्ची बात है, ये हाथ उठाए जाने के काबिल नहीं, ये ज़बान मांगने के लायक नहीं, लेकिन मेरे रब आपसे ना मांगे तो किससे मांगे? अल्लाह जी, अपना गम आपको न सुनाए तो किसको सुनाए? अपने दुखड़े आपको रूबरू बयान न करें तो किसके सामने बयान करें? ऐ मेरे रब, हम हर एतबार से लुटे पिटे हैं, दुनिया के एतबार से लुटे हुए हैं, अपनी सेहत और तंदुरुस्ती के एतबार से लुटे हुए हैं। हे प्यारे रब, अपने नेक अमाल के एतबार से लुटे हुए हैं। प्यारे रब, किसी भी एतबार से हम आबाद दिखाई नहीं पड़ते। प्यारे रब, आप माफ़ कर दीजिए। अच्छे अल्लाह माफ़ कर दीजिए, सच्चे अल्लाह माफ़ कर दीजिए, करीम अल्लाह माफ़ कर दीजिए, लाडले अल्लाह माफ़ कर दीजिए, प्यारे अल्लाह माफ़ कर दीजिए। रब्बे करीम, आप माफ़ करना नहीं चाहते फिर भी माफ़ कर दीजिए। प्यारे रब, फिर भी माफ़ कर दीजिए। प्यारे रब, दूर करीब से चलकर माएँ बहनें जमा हैं, बरसात के मौसम में आई हैं, अपना घर छोड़ कर आई हैं, अपनी मासूम औलाद को छोड़ के आई हैं, बाद अपने मासूम बच्चों को लेके आई हैं। प्यारे रब, बेशक हम सब गुनाहगार हो सकते हैं, लेकिन मासूम बच्चे तो प्यारे रब मासूम है ना। ऐ मेरे रब, उन पर तो आपको तरस और प्यार है ना। प्यारे अल्लाह, आप उन्हीं पर रहमत फरमाकर, उन्हीं पर तरस खाकर, ऐ प्यारे रब, आप हम सब के गुनाह माफ़ फरमा दीजिए। प्यारे अल्लाह, हमें धो मान कर अपने काबिल बना लीजिए। अल्लाह जी, अपनी मोहब्बत दे दीजिए। प्यारे रब, अपनी रहमत दे दीजिए। ऐ प्यारे रब, तरह तरह के आदाब, तरह तरह की मुसीबतें, तरह तरह की बीमारियाँ, तरह तरह के दुख, ऐसी अजीब अजीब बीमारियाँ हम लोग कह भी नहीं सकते और दिल में रखकर सह भी नहीं सकते। प्यारे रब, किसी का शौहर बिगड़ा हुआ है, किसी का शौहर नशे करता है और किसी का शौहर हराम कारोबार करता है, कोई सूट सट्टे में उलझा हुआ है और शाम के वक्त आकर फिर औरत पर आकर बजाता है, घर से निकालने की धमकियाँ देता है। प्यारे रब, कईयों का हाल ये कि अपनी सगी औरत को छोड़कर दूसरी कई पराये से ताल्लुक बनाए हुए हैं। घर में बीवी तड़पती है, मासूम बच्चे तड़पती है, खुद वो घर से निकलती है और कहीं बर्तन जाके मांगती है, 2 रुपए कमा के लाती है, अपनी औरत का पेट पालती है। ऐ प्यारे रब, न जाने किन किन हालात से हम सब दो चार बने हुए हैं। और प्यारे रब, औलाद नाफरमान है, एक जगह औलाद नाफरमान है, बेटी नाफरमान है, बेटी गलत जगहों पर राब्ते बनाए हुए हैं, गलत जगहों पर ताल्लुकात बनाए हुए हैं और माँ को सीधी सीधी खरी खरी सुनाती है, माँ चुप चुप आंसू बहाती है, बाप चुप चुप आंसू बहाता है। प्यारे रब, हम एतबार से लुटे हुए हैं, अपने दुखों को कहीं सुना भी नहीं सकते, अपने दुखों को कह भी नहीं सकते। और दूसरे ये रही से जैसा कर्जों ने कमर तोड़ के रखी है। या अल्लाह, कितने कर्ज सवार हैं, ऐ मेरे रब, कितने कर्ज सवार हैं कि शौहर घर शाम के वक्त में आता है, भूख लगी रहती है, बच्चे दस्तरखान लगा देते हैं, वो लुकमा तोड़ता है और मुंह में ले जाने की तारीफ करता है। अचानक कोई कुंडा खटखटाता है और पूछता है कि आपके अब्बू हैं क्या इस मकाम पर? चुनांचे अब्बू घर में होते हैं, लेकिन क्योंकि कर्जे वाले का डर होता है तो भूखा है, लुकमा छोड़ देता है, लुकमा गिरा देता है, कई मरतबा बैतुल खला में छुपता है और कई मरतबा दीवार कूद के भाग जाता है और बच्चों से कहता है, बच्चों कह दो वो यहाँ नहीं है, अब वो यहाँ नहीं है। एक रब, आप जानते हैं उसके बच्चे रोते हैं, बेटे रोते हैं, आए अम्मी अब्बू को भूख लगी हुई थी, बहुत देर से अब्बू खाना मांग रहे थे, हमने देर कर दी, कर्जा मांगने वाला आया, अब्बू दीवार कूद के निकल गया। प्यारे रब, न जाने कैसे कैसे हालात हैं। बाद किराए पर रहते हैं और किराया वाला 2-3 महीने के बाद कहता है चल खाली कर, अब आगे मकान नहीं मिलता। और 4 बेटियां जवान हैं, 4 बेटियां घर में बैठी हुई हैं, अब पूरी रात ना माँ को नींद आती ना बाप को नींद आती, दोनों एक दूसरे को देखते हैं और आंसू गिराते हैं और कहता है रब, काश ज़ाती मकान होता। हाँ मेरे रब, आपने कब्बों को घोंसला दिया, अपने चिड़ियों को घर दिया। ऐ प्यारे रब, ये आपके महबूब उम्मती बेघर दर इस तरह ठोकरे खा रहे हैं। अल्लाह जी, आप सबके घर में बरकत अता फरमाइए, सबको ज़ाती घराने अता फरमाइए, ज़ाती आशानी अता फरमाइए। अल्लाह जी, हराम रोज़गार से बचा, हराम रास्तों से बचा, हराम लुत्फ़ों से बचा। हराम लुत्फ़ों ने हमें उजाड़ के रख दिया है, हमारे दिल को बेईमान बना दिया है, हमारे दिल को मुर्दा बना दिया है, हमें नमाज रोज़ों से गाफिल कर दिया है, हमें इर्तिदाल के करीब लगा दिया है, हमारी मोहब्बत, हमारा मकाम निकाल दिया है लोगों के दिलों से। अरे रब, आप हलाल खूब अता फरमा, अल्लाह हलाल में हलाल की बरकतें अता फरमा, हलाल की लज्जत अता फरमा, हराम से बचने की तौफीक अता फरमा। प्यारे अल्लाह, हलाल हराम आपके हुक्म में है, आपके फैसलों में है। प्यारे रब, खजाने आपके, ज़मीन आपकी, धन दौलत आपका, आपके किसी काम का नहीं। अल्लाह जी, आपने बनाया अपनी मखलूक
کے لیے اے میرے رب آپ کے ضرورت مند بندے اور ضرورت مندیاں اپنی ضرورت کو سامنے رکھ کر ہر کوئی بیٹھا ہوا ہے، پیارے اللہ آپ سب کے اوپر رحم فرما دیجئے، اللہ سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما دیجئے، اللہ سب کے روزگار میں برکت عطا فرما دیجئے، پیارے اللہ سب کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے، یا اللہ ماں باپ کا خوشحال سہارا بنا دیجئے، یا اللہ آج کی محفل کو قبول فرما، مجلس کو قبول فرما، قاری الرحیم صاحب نے بڑے حوصلے کے ساتھ اس کو منعقد کیا ہے، پیارے اللہ رب کریم اس طرح کے اجلاس شہر بھر میں جگہ جگہ منعقد کرانے کے یا اللہ نظام پیدا فرما، فیصلے پیدا فرما، یا اللہ شہر بھر کے علماء ویسے بے پناہ محنت کرتے ہیں، پیارے اللہ ان کے عمروں میں برکت عطا فرما، علوم میں برکت عطا فرما، شہر بھر کی سبزی ترکاری میں برکت عطا فرما، مطلب کاروبار میں برکت عطا فرما، پورے علاقے پر اپنی رحمت نازل فرما، اپنی بھلائیاں نازل فرما، پورے حالات سے ہم سب کی پوری حفاظت فرما، یا اللہ ہم کسی کا جو کوئی نہ کوئی کاروبار وسیلہ روزگار چھوٹا ہو کے بڑا یہ کوئی بھی تحریک ترتیب ہماری ذات سے وابستہ ہے، اے میرے رب عافیت کے ساتھ ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرما، عزت کے ساتھ آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما، اپنے رضا اور خوشنودی کے ساتھ آگے چلنے کی توفیق عطا فرما، نیک احباب عطا فرما، یا اللہ مخلصین عطا فرما، یا اللہ عالم بھر میں ہمتوں کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا رب جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے طرح اپنے فضل سے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، اے پیارے رب اخیر دعا کے حصے میں پیارے رب فلسطین یاد آ رہا ہے، فلسطین کے بچے یاد آ رہے ہیں، فلسطین کی عورتیں یاد آ رہی ہیں، فلسطین کی معصوم بیٹیاں یاد آ رہی ہیں جو اپنے گھر سے بمباری کے بعد نکلتی ہیں اور اللہ کی صدائیں نکال کے بھاگتی رہتی ہیں اور پھر پوچھتی ہیں بھیا ایک بھائی بچا ایک بہن بچی، بھیا امی نہ ابو کہاں گئے؟ اس نے بتایا تو فلاں قبر میں چلیں گے، اب وہ معصوم بیٹی قبر پہ جاتی ہے اور قبر پہ جا کے لپٹ جاتی ہے، آواز لگاتی امی آپ کہاں ہیں؟ امی اب آپ کہاں ہیں؟ نہ ابو کا سہارا ہے، نہ کوئی گھر بچا ہے، نہ کوئی در بچا، نہ خاندان بچا، میرا چھوٹا بھیا بچے ہوئے ہیں، کوئی بھی نہیں امی، کوئی کھانا کھلانے والا نہیں، کوئی دینے والا نہیں، وہ معصوم بچی تڑپتی ہے، قبر پر لیٹتی ہے، اسے کیا پتا یہ موت کی باہوں میں چلی گئی، اب واپس آنے والی نہیں ہے۔ پیارے رب آپ نے ہمیں شاندار موقع دیا لیکن ہم بے خبری میں زندگی گزار رہے ہیں، اے پیارے رب کم از کم ہماری ماں بہنوں کو انہی کے حق میں موبائل کی فتنوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، گناہ کی فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، پیارے اللہ فلسطین کے بچوں کے حق میں اور فلسطین پر جو حالات آئے ہوئے ہیں کم از کم انہی کے حق میں توبہ طائب ہونے کی توفیق عطا فرما، پیارے اللہ قبل اول کو آزادی عطا فرما، یا اللہ قبل اول کو آزاد عطا فرما، ظالم کو یا اللہ ظالم کو منہ کی کھانے کی مجبور فرما، پیارے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ملک کی سرحدوں کی حفاظت فرما، ملک کے ضابطے کی حفاظت فرما، ملک میں پیارے اللہ انسانوں سے محبت کرنے والوں کو تقویت عطا فرما، یا اللہ انہیں حوصلہ عطا فرما، انہیں ہمت عطا فرما، یا اللہ خوش دلی کے ساتھ آزادی کے ساتھ اپنے دین و مذہب پر خوب عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہمارے غفلت سے پوری حفاظت فرما، ان دعاؤں کو رسول محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو صدقے میں قبول فرما، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔